अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलीम बुखारी शो और मैं हूं आपके साथ मुनीज़ मोइन। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में फुल कोर्ट बेंच सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों की अपीलों पर समाअत कर रहा है। आज इस समाअत को 24 जून तक मुलतवी कर दिया गया और गुज़िश्ता रोज़ की तरह आज भी मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की तरफ से कई अहम रिमार्क्स सामने आए जिन पर हम प्रोग्राम में आगे जाकर तफसीली तौर पर बात करेंगे। बात आज के प्रोग्राम में उस मुलाकात की भी की जाएगी जो वेटिकन में हुई है वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और मसीहों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस के दरमियान। ये तारीखी मुलाकात है और इसमें किन उमूर पर बातचीत हुई इस पर भी रोशनी डालेंगे। खैर, प्रोग्राम में इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है कि वो कौन है जो सरकारी ख़जाने को 300 अरब का नुकसान पहुंचा रहा है और उसे रोका किस तरह जाएगा, उस पर लगाम किस तरह डाली जाएगी। प्रोग्राम में इन तमाम उमूर पर बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सलीम बुखारी साहब बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आपने भी देखा कल भी रिमार्क सामने आए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस पर और आज भी रिमार्क सामने आए, मगर मुझे समझ नहीं आ रही कि आखिर ये हवा किस तरफ की चल रही है। आखिर बड़ा मामला क्या है? क्या भल्ले का निशान छिन जाना या फिर आपको क्या नजर आता है, बड़ा मसला क्या है? देखिए, आज की जो गुफ्तगू थी कल के मुकाबले में वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी, इसलिए कि जजेस भी खुल के बोले और चीफ जस्टिस ने भी फिर अपनी बारियां ठीक ली हैं। अच्छा, तो हम कोशिश करेंगे कि हम समाप्त करके अपने नाज़रीन को ये समझा सकें कि क्या हुआ वहाँ। बुनियादी तौर पर दो बड़ी बातें चीफ जस्टिस साहब ने कही, वो ये, एक तो उन्होंने कहा कि अगर आप पार्टी इलेक्शन करवा लेते तो ये कसिया ही नहीं खड़ा होता, आज हम ये बैठ के ये गुफ्तगू ही नहीं कर रहे होते और आपको एक नहीं दो मौके मिले। जब पार्टी इलेक्शन के हवाले से पीटीआई की एक तारीख है, अगर आपको मैं और पीछे ले जाऊँ तो जस्टिस वजीउद्दीन अहमद साहब ने इलेक्शन करवाए थे जो खान साहब को कबूल नहीं थे। फिर उसके बाद तस्नीम नूरानी साहब को जिम्मेदारी दी गई, उसने इलेक्शन कराए, वो भी खान साहब को मंजूर नहीं थे। तो फिर इसी तरह के इलेक्शन हो रहे थे ना कि दो मौके जो उनको दिए गए कि आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा लें ताकि आपको आने वाले इलेक्शन में कोई दिक्कत पेश ना आए। दोनों मरतबा उन्होंने, इसको कहते हैं ना मेकिंग मॉकरी ऑफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उन्होंने दोनों दफ़ा बगैर किसी वोटिंग प्रोसेस के, बगैर किसी नॉमिनेशन वगैरह के बिला मुकाबला उनको चेयरमैन करार दे दिया। तो उसको बुनियाद बना के फिर इलेक्शन कमीशन ने उनसे उनका निशान जो है वो छीन लिया। सही। निशान के हवाले से भी एक बहुत अहम बात आज चीफ जस्टिस साहब ने की है, वो ये कि भाई पहली बात तो ये है, जैसा मैंने पहले कहा कि उन्होंने कहा कि जी आप इलेक्शन करवा लेते तो मसला ही नहीं था। दूसरी बात ये कि उनका एक तासुर ये कायम किया जा रहा है कि हमने पीटीआई को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसमें अदालत का किरदार नहीं है। इसमें अदालत का किरदार इसलिए नहीं है कि पहले इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया, फिर पेशावर हाई कोर्ट ने उसको एंडोर्स कर दिया, ठीक है, सही, फिर ये सुप्रीम कोर्ट में आया हुआ है केस, ठीक है। वो कहते हैं कि अगर ये ढंग से हो गए होते तो ये नौबत नहीं आती। लेकिन ये तो हमने ऑब्जेक्टिवली बात कर दी है, जो हमारा कंक्लूजन है कि हम ये समझते हैं कि आज वहाँ ये हुआ। लेकिन इसके लिए जो है रिमार्क्स का तफसील से नाज़रीन तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। तो पहले अगर आप इजाज़त देंगी तो मैं जल्दी से ये बता दूं कि नहीं, चीफ जस्टिस साहब को तो बाद में कहेंगे। अच्छा, बाकी के जजेस क्या बोले हैं वो ज़रा थोड़ा सा बहुत ज़रूरी है जी। देखिए जनाब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन के रूल्स कैसे पीटीआई उम्मीदवारों को आज़ाद करार दे सकते हैं। सवाल तो उन्होंने उठा दिया है, लेकिन इलेक्शन कमीशन के पास आइन के साथ साथ एक इलेक्शन रूल्स और इलेक्शन एक्ट भी है जिसमें बहुत सारी ऐसी प्रोविजंस हैं जिसके तहत ये फैसले हुए हैं। उसके बाद जनाब वो ये फरमाते हैं कि मखसूस सीटों का मामला कानूनी गलती से हुआ। ये गलती इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी निशान केस में की, सुप्रीम कोर्ट ने गलती पर मोहर लगा दी। ये जजेस बोल रहे हैं, वकील नहीं बोल रहे हैं, उस पर बाद में आते हैं। फिर जनाब वो ये कहते हैं कि सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम करना सारे तनाज़े की वजह बना। ठीक है, हमने उसकी वजाहत इब्तिदा में कर दी है कि अगर वो इलेक्शन करा लिए होते और ढंग से करा लिए होते तो शायद ये नौबत नहीं आती। उसके बाद जनाब उन्होंने ये फरमाया कि हमारे सामने एक महदूद सवाल है, क्या मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए या नहीं। हाँ जी, ठीक हो कि ये जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने आज की पूरी प्रोसीडिंग के दौरान जो कुछ कहा है वो ये। उसके बाद चलते हैं जनाब बंदोखेल साहब, जमाल बंदोखेल साहब फरमाते हैं आज़ाद उम्मीदवार वो होता है जो किसी सियासी जमात से वाबस्ता ना हो। फिर उसके बाद वो कहते हैं जी कि हम क्या इंतखाबी निशान छिन जाने के एक सियासी जमात का वजूद ख़त्म हो जाता है, यानी अगर आप उसका निशान ले लें वापस तो क्या पार्टी ख़त्म। हाँ जी। फिर वो फरमाते हैं जनाब कि
جسٹس من اللہ صاحب آ جاتے ہیں. پھر اس کے بعد جی وہ کہتے ہیں اصل سٹیک ہولڈر ووٹر ہے جو ہمارے سامنے نہیں ہے. پی ٹی آئی مسلسل شکایت کر رہی تھی کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. نہ یہ ایک نئی درفنتنی ہے. جو ایشو عدالت کے سامنے نہیں ہے, جو ایشو پٹیشن میں نہیں ہے, جی وہ سیٹوں کا ہے, وہ سیٹوں کا ہے. اور آپ اس لیول پلینگ فیلڈ چھیڑیں گے اگر تو پھر وہ ظاہر سنب کیا جائے گا. تو وہ میرے خیال سے چیف جسٹس صاحب نے پھر اس کو پیری کر دیا. بالکل انہوں نے کہا کہ چھوڑیں, یہ ایشو ہمارے سامنے نہیں ہے. اس کے بعد جناب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ فرماتی ہیں الیکشن کمیشن نے کس بنیاد پر امیدواروں کو آزاد قرار دیا. وہ ہم بھی وضاحت کر چکے ہیں, کورٹوں میں بھی وضاحت ہو چکی ہے اس کی کہ اگر آپ انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائیں گے تو آپ کو نشان نہیں ملے گا. اگر آپ کو نشان نہیں ملے گا تو آپ پارٹی کے طور پہ الیکشن نہیں لڑ سکتے. یہ وہ سمپل فیکٹس ہیں جو میرے خیال سے سب کو معلوم ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اس کو کنٹیسٹ کیا جا رہا ہے. جسٹس اطہر من اللہ صاحب جناب فرماتے ہیں, مزید فرماتے ہیں کہ کیا انتخابی نشان واپس لینے ہونے سے سیاسی جماعت تمام حقوق سے محروم ہو جاتی ہے؟ اس کا جواب ہے ہاں اینڈ نہیں. ہاں اس لیے کہ آپ پھر بھی آزاد امیدوار کے طور پہ الیکشن لڑ سکتے ہیں, پارلیمنٹ میں آ سکتے ہیں, وہاں ایک نیا گروپ بنا سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے جی. یہ تو ہو گیا جی جو مختلف ججز نے ریمارکس دیے ہیں. بٹ واٹ از امپورٹنٹ از کہ چیف جسٹس صاحب نے کیا کہا. پہلی بات تو یہ کہ فیصل صدیقی نے عدالت کو بتایا, جو وکیل ہیں, کہ اس میں کوئی تصاد نہیں کہ سنی اتحاد کونسل نے الیکشن لڑا ہی نہیں اور اسی لیے سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے لیے پہلے فہرست جمع نہیں کرائی. اب یہ اتنا ولنریبل پوائنٹ تھا کہ چیف جسٹس صاحب نے فوری طور پر اس کو پکڑا اور ان کا ذرا ایک دفعہ پھر دہرا دیجیے آپ نے کیا کہا ہے. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اپنی یہ بات ایک بار دہرا دیں, جس پر فیصل صدیقی نے کہا کہ جی ہاں اس میں کوئی تنازع نہیں ہے, سنی اتحاد کونسل نے نہ ہی الیکشن لڑا ہے. اس پر چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا آپ تنازع کی بات, تو پھر آپ تنازع کی بات کیوں کر رہے ہیں, بس یہی کہیں کہ الیکشن نہیں لڑا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ ریمارکس بھی دیے کہ کل سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی ایک دوسرے کے خلاف بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. بھئی یہ پہلے بھی ہوا ہے, اتحاد بنتے ہیں, اتحاد ٹوٹتے ہیں, پھر ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ بازی بھی شروع ہو جاتی ہے. اب آپ دیکھیے, میں آپ کو بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں. پیپلز پارٹی, نون لیگ, ان سب نے اتحاد بنائے, 13 جماعتی اتحاد بنایا. پھر اتحاد کا کیا حال ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. بنانے والے بھی الگ ہو گئے. اچھا, سب سے زیادہ جو موٹ پوائنٹ تھا وہ تھا بلے کا نشان. اس پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ کیا سپریم کورٹ کے فیصلے میں لکھا ہے کہ بلے کا نشان کسی کو الاٹ نہیں ہو سکتا, جس پر سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے کہا کہ عدالتی فیصلے میں ایسا کچھ نہیں لکھا. اب آپ مجھے بتائیے کہ جب آپ یہ بات مان رہے ہیں تو پھر آپ کیسے سپریم کورٹ پر یہ ایسپرشن کاسٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے بلے کے نشان سے محروم کر دیا ان کو. جیسا ہم نے تفصیل بتائی اس کی کہ تو بہت پہلے سے, پہلے الیکشن کمیشن نے, پھر پشاور ہائی کورٹ نے وغیرہ وغیرہ. یہ سب کچھ جو ہے آج کی اس گفتگو میں جو کھل کے صورتحال سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر تو آپ بائی دا بک چلتے, یعنی جو کچھ الیکشن کمیشن جو ایکٹ ہے اس کی اور جو آئین کے تقاضے ہیں وہ آپ نے پورے کیے ہوتے, تو پھر اس قسم کا کوئی یعنی تنازع جو ہے وہ کھڑا نہ ہوتا. دوسری بات یہ کہ انہوں نے, چیف جسٹس نے سنی اتحاد کونسل کے وکیل سے استفسار کیا کہ ایوان کو نشستوں کی مقررہ تعداد سے کم رکھا جا سکتا ہے, تو اس پر بھی انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ نشستیں پوری ہونا بہت ضروری ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جتنے بھی موٹ پوائنٹ تھے آج جو ڈسکس ہوئے, ان میں چیف جسٹس صاحب نے, جس کو کہتے ہیں نا پنجابی زبان میں, آسان زبان میں, میلہ لوٹ لیا. وہ یہ کہ جتنے کویسچن ریز کیے گئے تھے ججز, فیلو ججز کی طرف سے اور وکیل فیصل صدیقی صاحب کی طرف سے, ان کا انہوں نے جواب بھی دیا اور ایک نتیجے پر بھی وہ پہنچے. فیصلہ تو خیر ابھی بہت دور ہے, فیصلہ تو اگلی سماعت جب 24 کو ہوگی, 24 جون کو, تو پھر دیکھا جائے گا. بخاری صاحب, لیکن وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے تو کہتے ہیں کہ ہم بڑے پر امید ہیں 24 کو ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا. ان کا کیا کرنا ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ ایک تو عادی ہیں کہ ان کو عدالتوں سے ریلیف ملتا رہتا ہے, اس لیے وہ ان کی توقع, وہ ججمنٹ پاس کرتے ہیں نا وہ. یہ بھی عادت پرانی ہے. جب خان صاحب جو ہے پرائم منسٹر تھے تو آپ کو یاد ہے ان کے پارٹی کے لوگ آ کے بتاتے تھے کہ فلاں کو فلاں مقدمے میں اتنی سزا ہوگی, فلاں اتنی سزا کے بعد فلاں جیل میں جائے گا, فلاں جیل میں فلاں کے لیے کمرہ تیار ہو رہا ہے جس کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا ہے. یاد ہے نا؟ تو یہ اسی دور کی آتے ہیں.
اور جس جوڈیشل ایکٹیویزم کا ہم ذکر کرتے رہتے ہیں نا اپنے پروگراموں میں، اس کی بنیاد بھی یہی وہ باتیں ہیں کہ ججز اس حد تک چلے جائیں جہاں انہیں نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے. جوڈیشل ایکٹیویزم کوئی بہت انویبل ٹرم نہیں ہے، یہ بہت سیریس ایکسپریشن ہے، اور خاص طور سے سپیریئر جوڈیشری کے بارے میں جو اعلیٰ عدلیہ ہے. تو ججز کو بھی بہت محتاط ہو کے چلنا پڑتا ہے اور بہت محتاط ہو کے چلنا چاہیے. اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، I think that is too early to talk about it. ایگزیکٹلی جو اب اس کو دیکھتے ہیں اس ٹھیک کے ہے، بارے میں. بخاری صاحب لیکن مقابلہ جو ہے وہ خوب چل رہا ہے، اچھا. چاہے وہ وکیل صاحب کا آرگومنٹ ہے، چاہے وہ ججز کے ریمارکس ہیں، چاہے وہ چیف جسٹس صاحب کی آبزرویشنز ہیں. سر مقابلے سے یاد آیا وہ توہین عدالت کی بھی بات کر لیتے ہیں. ایک طرف سے تو معافی آ گئی، دوسری طرف سے کہہ رہے ہیں آپ پٹیشن واپس لے لیں. اچھا جی، اب اس کے حوالے سے بھی اب آپ نے جس کو کہتے ہیں نا کہ چھیڑ دیا ہے یہ موضوع، تو پھر اس کے اوپر بھی بات تھوڑی سی ذرا ادھر کو جائے گی. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ایک وقت میں اس وقت کے چیف جسٹس جو تھے ان کا نام پڑا تھا بابا رحمت، اور یہ نام کسی اور نے نہیں ڈالا تھا، انہوں نے خود ہی ڈالا تھا اپنا. ٹھیک ہے کہ میں پہرا دوں گا، میں چارپائی بچھا لوں گا وہاں ڈیم کے اوپر، یاد ہے نا جب ڈیم فنڈز کا ایشو چل رہا تھا. جو توہین عدالت ہے اس کی آج تک صحیح اور فائنل ڈیفینیشن ہوئی نہیں. کیا توہین عدالت ہے، کیا توہین عدالت نہیں ہے. اب آپ دیکھیے میں مثالیں دیتا ہوں، میں مثال دیتا ہوں آپ کو. دیکھیں صاحب، آپ کو رؤوف حسن صاحب نے کہا ٹاؤٹ ججز، کسی نے کہا کہ یہ توہین عدالت ہے؟ نہیں. تو پھر فیصل وارڈا صاحب اگر یہ کہیں کہ ہماری پگڑی اچھلے گی تو ہم بھی دوسروں کی پگڑی کا فٹ بال بنائیں گے، تو اس میں توہین کہاں ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ توہین نہیں ہے، عدالت کے سامنے معاملہ میں کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کے بعد آپ دوسرے مثال دیکھ لیجئے. انہوں نے تو ڈٹ گئے اپنے مقام پہ، انہوں نے کہا جی میں نے کوئی توہین نہیں کی ہے اور میں تو معافی نہیں مانگ رہا ہوں. جی ٹھیک ہے. دوسری طرف دیکھیں ہمارے جو جج صاحب ہیں ایک کورٹ کے، انہوں نے تو کمال ہی کر دی ہے. وزیر اعظم صاحب نے کہا اپنی ایک تقریر میں کہ عدلیہ میں کچھ کالی بھیڑیں ہیں جو ایک خاص پارٹی کو فائدہ پہنچا رہی ہیں. اس کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جناب نہیں، ہم کالی بھیڑیں نہیں، ہم تو کالے بھونڈ ہیں. آپ مجھے بتائیے، جب آپ باقی کے سارے ججز کو کالا بھونڈ قرار دے دیں گے تو یہ توہین عدالت ہے یا نہیں ہے؟ ٹھیک ہے. لیکن جیسا میں نے کہا کہ یہ اپنی مرضی کی انٹرپریٹیشن ہے کہ ہم کس کو سمجھیں کہ توہین عدالت ہے اور کس کو سمجھیں کہ توہین عدالت نہیں ہے. سر پھر اس طرح تو کسی کو بھی توہین عدالت کا مرتکب ٹھہرا کر آپ بلا سکتے ہیں اپنے سامنے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پوری دنیا میں توہین عدالت کا جو قانون کہہ لیجیے، جو اختیار ہے عدلیہ کو، دس از دا لاسٹ تھنگ دیٹ اینی جج وڈ انیشیٹ. اچھا. کوئی بہت کم، بہت ریئر کیسز میں آپ کو پریسیڈنٹ ملیں گے کہ کسی سینئر جج نے یہ اختیار استعمال کیا ہو، اور یہ نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ ایک طرف تو ہم علمبردار بنتے ہیں آزادی رائے کے، دوسری طرف اپنے بارے میں ایک ہم جملہ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ بھی ایک بڑی طویل بحث ہے، اس کو بھی کسی وقت بعد میں بات کریں گے. لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن، مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں، جو میئر تھے سابقہ کراچی کے، انہوں نے معافی مانگ لی، اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے، جو کہ ہو جائے گی. اب کل پیشی ہے. فیصل وارڈا صاحب اپنے مقام پر ڈٹے ہوئے ہیں. اس کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بھی آپ کے سامنے ہے، میرے سامنے بھی ہے. کوئی کہتا ہے یہ فلاں کا نمائندہ ہے، کوئی کہتا ہے اس کو فلاں کی سپورٹ ہے. جو بھی ہے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ اپنے سٹانس پہ ڈٹ گئے. بخاری صاحب وہ بھی تو یاد ہے نا جب بانی پاکستان تحریک انصاف کو بھی توہین عدالت کا مرتکب ٹھہرایا گیا تھا، پھر کس طرح معافی ہوئی، تو پھر مصطفیٰ کمال صاحب ٹھیک رہ گئے. میرے خیال سے اس معاملے کو پہلی بات تو یہ کہ چھیڑنا نہیں چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو طول نہیں دینا چاہیے، کیونکہ جتنا یہ لمبا ہوتا ہے نا معاملہ، اس میں اتنا ہی مزید بدمزگی پیدا ہوتی ہے. تو جیسا میں نے کہا کہ جو مہذب معاشرے ہیں اس میں یہ ڈسکریشن جو ہے بہت کم استعمال کرتے ہیں، اور یہ ہمارے بہت سارے چیف جسٹسز کے ریمارکس بھی ہیں. پریسیڈنٹس موجود ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ قانون جو ہے جلدی میں استعمال نہیں کرنا چاہیے کبھی. ٹھیک ہے، لیکن اس پر کیونکہ کل ہم نے اس کا تذکرہ بھی اسی لیے کیا کہ کل چونکہ یہ سپریم کورٹ کے سامنے معاملہ آئے گا، 3 رکنی بینچ غالباً اس کی ہیئرنگ کر رہا ہے. لیٹس سی واٹ ہیپنس. ٹھیک ہے. ہم ملاقات جس کی ہم بات کر رہے تھے اس پر تفصیلی بات بہت ضروری ہے. ویٹیکن میں ملاقات ہوئی ہے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی. روحانی پیشوا ہیں مسیحاؤں کے پوپ فرانسس ان سے، اور اس ملاقات میں
पोप फ्रांसिस की तरफ से सराहा गया जिस तरह सानहा जड़ांवाला के बाद तामीराती काम किया गया, चर्चेस की तामीर की गई, जो घर तोड़े गए थे उनकी मुरम्मत की गई, फौरी तौर पर जिस तरह उस काम को कंप्लीट किया गया, उस पर उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को अप्रिशिएट भी किया। उन्होंने मोहसिन नकवी साहब की तरफ से दी गई दावत को कबूल भी किया और कहा कि मेरा पैगाम मोहब्बत है, मैं इंशाल्लाह पाकिस्तान बहुत जल्द आऊँगा। इंशाल्लाह तो मैं कह रही हूँ, उन्होंने कहा कि मैं बहुत जल्दी पाकिस्तान आऊँगा। बुखारी साहब यहाँ बैठे हैं। बुखारी साहब, तारीख़ी मुलाकात है। नो डाउट अबाउट इट, इसमें तो कोई शुबा नहीं है, इसलिए कि बहुत सारे वज़राए आज़म, बहुत सारे सदूर जो हैं वो दौरे पर जाते हैं इटली के, लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि उनकी मुलाकात भी पोप से हो। पोप फ्रांसिस का मोहसिन नकवी को रिसीव करना और जिस किस्म की वार्मथ का मुजाहरा किया गया है वो सब लोगों ने अपनी खुली आंखों से देखा है, कोई इसमें एग्जेजरेशन नहीं है। तो ये मुलाकात जो है तारीख़ी होने के साथ साथ इस कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज़रूरी थी कि जो जड़ांवाले का वाक़या था, जिस पे जो जब वकूफ़ पज़ीर हुआ उस वक्त मोहसिन नकवी चीफ़ मिनिस्टर थे और उसको काबू करने के लिए, उसके जो कल्प्रिट्स थे उनकी गिरफ्तारियों के लिए, उनके ख़िलाफ़ पुलिस एक्शन के लिए और तामीर नौ, जो रिहैबिलिटेशन जिसको कहते हैं, रिहैबिलिटेशन एंड रिलीफ, उसके लिए जो मॉडल उन्होंने कायम किया उसकी तारीफ़ भी पोप फ्रांसिस ने खुद की है, ज़िक्र करके जड़ांवाले का। तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा, जिसको कहना चाहिए तमगा है एक तरह से, कि वो लोग जो अपने आप को ग्रीव्ड पार्टी समझते थे, जो हमारे क्रिश्चियन भाई थे, उनकी जो अल्टीमेट अथॉरिटी है ज़मीन पर, कुर्रा अर्ज़ पे, उनका एंडोर्स करना जो है उसको, ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात ये कि हमने देखा कि वो सिर्फ एक फॉर्मल मुलाकात नहीं थी, बल्कि उसमें इश्यूज़ पर डिस्कशन हुई। उस पर उन्होंने कश्मीर के हवाले से जो पोप का स्टांस है उसका शुक्रिया भी अदा किया मोहसिन नकवी ने, और मोहसिन नकवी ने भी तारीफ़ की जो मौक़िफ़ उन्होंने फ़लस्तीन के बारे में इख्तियार किया हुआ है। तो ये मुलाकात इज़ मोर दैन ए फॉर्मल मीटिंग, आई वुड से। और दूसरी बात ये कि ये भी हवा में नहीं है, जो कुछ यहाँ हुआ, हम अगर कहें तो थोड़ा रिकॉल कर लेते हैं उसको। सियालकोट के वाक़े, सानहे के बाद वाक़या तो नहीं है वो, हमने कुछ ना कुछ सबक ज़रूर सीखा, तभी हम जड़ांवाले वाला वाक़या जो है उसकी तबाहकारियों को महदूद कर सकें। सही। और उसी तजर्बे ने फिर हमें इस काबिल बनाया कि हम सरगोदे वाले वाक़े पे डैमेज कंट्रोल कर पाए। किसी सूरत हाल को जिसकी कोई एडवांस वार्निंग नहीं है, जो अचानक फ्लेयर अप होता है और इस कदर बदसूरत शक्ल इख्तियार कर लेता है, उसके लिए डैमेज कंट्रोल ही हो सकता है, क्योंकि आप स्पॉट पर तो है नहीं। तो जिस तरीके से ये डैमेज कंट्रोल किया गया, लोगों की गिरफ्तारियाँ भी हो गई हैं और मज़ीद तबाही बढ़ने से रोकने का अमल इसलिए मुमकिन हुआ कि 20 मिनट के बाद हैवी पुलिस कंटिंजेंट जो है वो वहाँ पहुँच गए थे। फिर उसके बाद आईजी पुलिस वहाँ पहुँचे उसी दिन, और जिस तरीके से वहाँ आग फैल सकती थी, नफ़रत की जो आग थी, उसको काबू करना मेरे ख्याल से पुलिस को इसका ज़रूर यानी मुबारकबाद देनी चाहिए उनको कि उन्होंने परफॉर्म किया। लेकिन एक इस हवाले से याद रखें, ये सूरत हाल जो कहते हैं ना, कुदरती आफात जो हैं वो वार्निंग के बगैर आती हैं। ज़लज़ला जो है कभी आपको बता के नहीं आता कि मैं आने लगा हूँ। इसी तरह से ये जो इस किस्म के वाक़यात हैं, इसकी भी कोई एडवांस वार्निंग नहीं होती। लिहाजा इसको कंट्रोल करने के लिए आपके पास विल होनी चाहिए, आपके पास वो पैराफिनीलिया होना चाहिए जिससे आप इस किस्म की सूरत हाल को काबू कर सकते हैं। मैं अपनी ये बात मुकम्मल कर लूँ। देखिए, इस्लामोफोबिया के वाक़यात आपको याद है, इसी सिविलाइज्ड सोसाइटी में जो अपने आप को बहुत फर्स्ट वर्ड कहती है, जो अपने आप को ह्यूमन राइट्स के मामे और चैम्पियंस कहते हैं, आपने देखा वहाँ इस्लामोफोबिया के तहत क्या क्या नहीं हुआ, क्या कुरान पाक की बेहुरमती नहीं हुई। तो हम ये नहीं कह सकते कि ये वहाँ की हुकूमत ने या वहाँ की पुलिस की वजह से हुआ है। ये जो एलिमेंट्स होते हैं, जिस तरह के वो पादरी साहब एक थे जिन्होंने तमाम तरह हंगामा खड़ा किया था, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर डैमेज कंट्रोल हो जाए तो ये एक अच्छी बात है, एक अच्छा अमल है। ठीक है जी। और पोप फ्रांसिस के पास कोई ना कोई जवाब, अपनी इंफॉर्मेशन तो होगी ना, वेटिकन इज ए स्टेट। ठीक है, उनको किसी ने तो बताया होगा ना कि जड़ांवाला में कुछ अच्छी परफॉर्मेंस हुई थी जिसकी वजह से उन्होंने तारीफ़ की है। दूसरी बात यह कि पोप फ्रांसिस के लेवल के ऊपर अगर कश्मीर का तज़किरा हो रहा है या तज़किरा हो गया है, तो ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, मैं समझता हूँ। इसलिए कि हिंदुस्तान दावा करता है भारत के जी, वो हर तरफ उनकी बात जो है उसको सुना जाता है, पाकिस्तान की तो बात कोई सुनता नहीं है। दिस इज़ अनदर एग्जाम्पल कि नहीं जनाब, कोशिश अगर की जाए। आप देखिए ना, मोहसिन नकवी साहब वापस आ सकते थे लंदन से ना, इटली जाना कोई ज़रूरी तो थोड़ी था, बट ही थॉट इट्स इम्पॉर्टेंट
کیونکہ یہاں ایک واقعہ تازہ ہو چکا ہوا ہے. سرگودا تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوپ فرانسس سے ان کی ملاقات جو ہے یہاں موجود جو گریوڈ لوگ ہیں ان کے لیے بھی ایک ریلیکس کا باعث ہوگی, کیونکہ انہوں نے جو محبت اور پیار کا پیغام بھیجا ہے اس کا اثر ہوتا ہے. لوگ جو ہیں اس کمیونٹی کے وہ اپنے پوپ کی بات کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور اس کو فالو کرتے ہیں. بخاری صاحب, میں مبارکباد پر بات یہی کہوں گی, شہربانو نقوی اس کی مستحق ہیں, کیونکہ وہ جس طرح سے ڈٹ کر کھڑی ہوئی ہم ایک انسیڈنٹ کو روک پائے. مگر آپ کو اطلاع کے لیے میں ایڈ کر دوں کہ جتنی ان کی تعریف ہوئی ہے اس ایک انڈیویجول کی, آپ نے اس کا تذکرہ مناسب نہیں سمجھا. جو ہائپ ان کو ملی ہے پاکستان میں اور کسی کو ملی ہے کبھی؟ کسی پولیس افسر کو نہیں. تو جو ان کا ڈیو تھا وہ تو دیا نا قوم نے ان کو. بالکل ہم نے بھی دیا بیٹھ کے, جہاں بھی آپ نے بات کی, جہاں میں نے بات کی, ان کی تعریف کی کہ انہوں نے مردوں والا کام کر دکھایا, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے, اور اس کا ایوارڈ ان کو مل رہا ہے. سر اگر ہم اوور آل اس ملاقات کو دیکھیں جو محسن نقوی صاحب کی پوپ فرانسس سے ہوئی ہے, تو کرسچن کمیونٹی اور مسلم کمیونٹی کو کیا میسج جا رہا ہے اس سے؟ میرے خیال سے جو محبت اور پیار کا پیغام انہوں نے دیا ہے, پیس جس کو وہ کہتے ہیں, امن کا پیغام جو انہوں نے دیا ہے, اس کو وہ کمیونٹی جو ہے مسیحی برادری جو ہے ہماری, وہ رسپونڈ کرے گی. میں نے کہا ہے کہ وہ ان کے لیے حکم کا درجہ رکھتا ہے. وہ ممالک یا وہ عناصر جو پاکستان کے اس امیج کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان میں انٹرفیتھ ہارمنی پریکٹس نہیں ہو رہی, یہ ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا میسج ہے ان کے لیے بھی. چپیٹ تو اس لیے, چپیٹ سے بھی زیادہ کہیں اس لیے کہ یہ خود ان کے روحانی پیشوا یہ کہہ رہے ہیں. کرسچینٹی کوئی ایک ملک میں تو نہیں ہے نا, پوری دنیا میں ہے وہ بھی. تو یہ میرے خیال سے اس ملاقات نے سرگودا کی صورتحال کو نہ صرف قابو کرنے میں یہ مددگار ثابت ہوگی, بلکہ آئندہ اس قسم کے واقعات جو ہیں ان کو ان کا بھی تدارک کرے گی. ٹھیک ہے بخاری صاحب, اس پر تو ہم بات کر ہی رہے تھے کہ سرکاری خزانے کو نقصان کون پہنچا رہا ہے, تو اب اس کو ڈسکس ہی کر لیتے ہیں. سگریٹ کی بات ہو رہی ہے. پاکستان میں غیر قانونی سگریٹس کی تجارت کا معاملہ ہے, اور اسمگل شدہ سگریٹ کی فروخت پر ٹیکس ریونیو کو 300 ارب کا نقصان ہو سکتا ہے. تو یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے سلیم بخاری صاحب, اتنا بڑا نقصان ہم کس طرح افورڈ کر سکتے ہیں, اور یہ ہو کیسے رہا ہے, اس کے پیچھے کون ہے, اس کو روکنے والے کہاں ہیں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو ایک آسپیکٹ ہے اس کا جو آپ نے بتایا ہے کہ اتنا جو ہے ریونیو وہ حکومت کے ہاتھ سے یعنی جا سکتا ہے, یعنی ضائع ہو جائے گا. بنیادی طور پر ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں سگریٹ کی جو فروخت ہے جی, اس کو ہم ریگولیٹ کر پائے ہیں کہ نہیں. میرے خیال سے تمام تر سگریٹ کی کمپنیاں جو ہیں انہوں نے بے پناہ مرتبہ حکومت کو اپروچ کر کے اپنی پرپوزلز دی ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ ان پرپوزل پر یا تو عمل نہیں ہوتا یا کوئی عمل کرنا نہیں چاہتا. مگر اس نتیجے پر پہنچنے سے پہلے بہت سارے فیکٹس جو ہیں وہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے. کچھ تو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت اسکرین کے اوپر چل رہے ہیں. دیکھیے, قانونی مارکیٹ شیئر جو 2022 میں 63% تھا مارکیٹ کا, وہ 2024 میں 44% یعنی 44% کم ہونے کا اندازہ ہے. 2 سال میں 19% مارکیٹ کا حصہ جو ہے اس کا نقصان ہو چکا ہے. ٹریک اور ٹریس سٹیمپ یہ ایک وہ پروسیس ہے جو سگریٹ کو یا سگریٹ کے پیک کو یعنی آفیشیل بناتا ہے, یعنی یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ سرٹیفائیڈ ہے اور یہ ٹیکس دے چکے ہیں. اس کے بغیر برانڈز کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. یعنی ایک تو وہ برانڈز ہیں جو آفیشلی سرٹیفائیڈ ہیں, وہ جو ہیں وہ پچھلے سال 128 تھے اور انفارچونیٹلی اس سال وہ 165 ہو گئے ہیں برانڈز, صحیح, جن کے اوپر وہ ٹریک اور ٹریس سٹیمپس نہیں ہیں. دوسری طرف ایپسوس آرگنائزیشن ہے, اس کے مطابق مارکیٹ میں 104 برانڈز وہ ہیں جو کم مارکیٹ ریٹ سے کم قیمت پر یعنی 127.44 پیسے سے بھی نیچے فروخت کر رہے ہیں. سستا مل رہا ہے. اب یہ وہ صرف اس لیے کر سکتے ہیں کہ نہ وہ کسٹم دے رہے ہیں, نہ وہ ڈیوٹی دے رہے ہیں, نہ وہ ایکسائز دے رہے ہیں. سمگل ہو کے چیزیں آ رہی ہیں, آپ بیچ رہے ہیں. جو سگریٹ بنانے والی کمپنیاں ہیں ان کی تو ایسی تیسی پھر گئی نا, اس لیے کہ جو سگریٹ ان کا بکنا تھا اس کی بجائے وہ سمگل شدہ سگریٹ جو ہے وہ بک رہا ہے. یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ جو سمگل سگریٹس ہیں ان کی وجہ سے حکومت کو 300 بلین روپے, اٹس اے ہیوج اماؤنٹ, 300 ارب روپے جو ہے اس کا نقصان ہونے کا احتمال ہے. ایک اور بات جو بہت امپورٹنٹ ہے کہنی, وہ یہ ہے کہ ٹیکس ریونیو میں 300 روپے کا نقصان تو آپ نے بتا دیا.
गुज़श्ता साल ये नुकसान 242 अरब रुपए था। ये ज़्यादा ज़रूरी बात है कि सीखा क्या हमने। हाँ, हमने सीखा कुछ नहीं है, बल्कि आंखें बंद कर ली हैं। जी, क्योंकि अगर इसका तदारुक नहीं हुआ है तो इसका मतलब ये है कि वो जिनको फैसले करने होते हैं वो फैसले नहीं कर रहे हैं। अच्छा जी, अब आगे आ जाए जी कि आलमी इदारा सेहत के मुताबिक दुनिया में 1 अरब 30 करोड़ अफराद जो हैं वो सिगरेट पीते हैं, जिनमें से 80% का ताल्लुक गरीब और मुस्तवस्त तबके से है, परेशान ज़्यादा होते हैं। जो कि वो छोटे लो ब्रांड जो हैं हाँ वो जी। पीते हैं, जो इंसानी ज़िंदगी को तबाहकारी की तरफ ले जाते हैं और दुनिया भर में सालाना 70 लाख लोगों की अमवात का सबब वो बीमारियां बनती हैं जिनकी एक वजह सिगरेट नोशी है। ठीक हो गया जी। दूसरी तरफ जनाब ग्रैंड व्यू रिसर्च के मुताबिक तंबाकू की आलमी सनत का हुजम 867.6 अरब डॉलर है, जो इस दिहाई के अख्ताम तक 1 खरब डॉलर से बढ़ जाएगा। ठीक हो गया जी। जी, अब आ जाए जी पाकिस्तान में जो गैर कानूनी सिगरेट की तिजारत है उसके बारे में बात करते हैं। नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी ने गुज़श्ता हफ्ते ही एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें पाकिस्तान में सिगरेट की गैर कानूनी फ़रोख्त का हुजम सिगरेट की कुल फ़रोख्त का 63.5% है। ज़रा आप अंदाज़ा कीजिए। और अब वो ब्रांड जो सिगरेट की कानूनी फ़रोख्त करते हैं उनका हुजम सुकड़ के 36.5 रह गया है। ऑब्वियसली जब यानी जो लीगल और इलीगल में फ़र्क लीगल तो और होगा। लीगल में फ़र्क अगर इस नौइयत का होगा जी। तो तबाहकारी का लेवल भी आप तय कर लेना कि क्या होगा। इसीलिए तो बढ़ गया नुकसान भी। ठीक है जी। इसी तरह जनाब जो लॉबियां काम करती हैं तंबाकू के हवाले से, सोशल पॉलिसी एंड डेवलपमेंट सेंटर पाकिस्तान की एक हालिया रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में 3 करोड़ 16 लाख लोग हैं जिनकी उम्र 15 साल से ज़्यादा है और वो सिगरेट नोशी करते हैं। सिगरेट पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी अगर 37% मज़ीद इजाफा किया जाए तो सिगरेट की कीमतें बढ़ने से 7,57,000 लोग सिगरेट नोशी तर्क कर देंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग ये एक डेवलपमेंट है कि वो लोग जो तंबाकू के ख़िलाफ़ काम करते हैं, नहीं वो लॉबीज़ या वो ऑर्गेनाइजेशंस जो एंटी स्मोकिंग काम करती हैं, उनका ख्याल ये है कि अगर महंगे कर दिए जाएं सिगरेट तो उससे 7,57,000 लोग जो हैं वो सिगरेट नोशी तर्क कर देंगे। यानी एक अफेक्टिव टूल जो है वो ये है कि आप सिगरेट को वल्नरेबल ना रहने दें कि एक आम आदमी की रसाई हो उस तक, उसको देंगे तो उससे भी बचत हो सकती है। नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में तंबाकू की सनत से टैक्सों की मद में 551 अरब रुपए वसूल हो सकते हैं। अच्छा। जबकि इस साल के एंड तक ये रकम जो है मुतवक्का आमदन जो है वो 242 अरब रुपए है। बुखारी साहब, इन्फॉर्मेशन तो बहुत मुफीद है, लेकिन क्योंकि वक्त ख़त्म हो रहा है तो मैं चाहूँगी कि आप इस बात पर वजाहत कर दें मुझे कि करना क्या चाहिए टैक्स चोरी को रोकने के लिए। बिल्कुल आखिर ठीक। हमें इसका सदेबाब भी तो निकालना है। देखिए, पहली बात तो ये है कि आपको स्मगलिंग रोकनी पड़ेगी। आपके जितने भी एंटी स्मगलिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, अदारे हैं, आप समझ नहीं मेरी बात, उन जी, मैं सब समझ रही को हूँ। सिगरेट की स्मगलिंग रोकनी पड़ेगी, जिसका एक बड़ा रास्ता अफगानिस्तान है। ठीक है। ठीक है, क्योंकि वहाँ कोई ना टैक्स है, ना वहाँ कस्टम है, ना ड्यूटी है, इसलिए वहाँ सस्ती चीज़ें आ जाती हैं दुनिया भर से। अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड जो थी उसके हवाले से भी कोई 70% सामान अफ़गानिस्तान पहुँचता ही नहीं था, यहीं खुल के यहीं बिक जाता था। तो आप मुझे बताएं कि जो अदारे वो मैन्युफैक्चरिंग में थे उनकी तो ऐसी तैसी हो जाती थी। यही हाल हमारे सिगरेट का हो रहा है। एक तो ये कि हमें स्मगलिंग रोकनी पड़ेगी। सही। दूसरी बात यह है कि हमें गैर सर्टिफाइड यानी अनसर्टिफाइड ब्रांड जो हैं उनको ख़त्म करके ज़ीरो लेवल पे लाना पड़ेगा। उसके दो फ़ायदे होंगे। एक तो ये कि सारा सिगरेट जो है वो चूँकि सर्टिफाइड बिकेगा, लिहाजा आपके रेवेन्यूज़ बढ़ेंगे। तो स्मगलिंग को रोकना है और इंश्योर करना है कि जो गैर सर्टिफाइड ब्रांड्स हैं वो पाकिस्तान में ना बिकें, तो इस सूरत हाल पे काबू पाया जा सकता है। वरना ये जो रेवेन्यू लॉस जो है जो कई सालों से चल रहा है, ये अब ऐसी लिमिट पे पहुंचने वाला है कि जो हम सस्टेन नहीं। ठीक है बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया। आपने जिन बातों पर रोशनी डाली उनमें है कि स्मगलिंग को रोकना होगा, जो नॉन सर्टिफाइड ब्रांड्स हैं उन पर काबू पाना होगा। अगर हम ऐसा कर लेते हैं तो फिर ये जो सरकारी खजाने पर डाका डाला जा रहा है इसको रोका जा सकता है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, मुझे इजाज़त दीजिए। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।